बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ये जो खातून आपको नज़र आ रही है ना स्क्रीन पर, ये है जी डॉक्टर नबीहा। मैं कभी भी इनके ऊपर वीडियो नहीं बनाना चाहती थी। काफ़ी ज़्यादा लोग जो मुझे जानते हैं और जिन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की कि भाई आपका भी बहुत ताल्लुक़ रहा है, आपकी भी बड़ी इनके साथ बातचीत थी, तो आप क्यों नहीं इनके ऊपर व्लॉग बनाती। तो मैंने कहा देखिए, मैं उन लोगों के ऊपर व्लॉग बनाती हूँ जिन्हें मैं इस काबिल समझती हूँ। भले वो बंदे इंसान ना, भले वो बुराई में हो या अच्छाई में हो, अगर वो सही है ना तो वो उन बंदों पे वीडियो बनानी चाहिए। मगर मुनाफिकत जो होती है ना, जो लोग मुनाफिक होते हैं, तो मैं समझती हूँ कि इस्लाम में और दीन इस्लाम में और माशरे में भी मुनाफिकों की कोई जगह नहीं है। इंसान को होना चाहिए टू द पॉइंट, जैसा भी है। अगर कोई इंसान गलत है ना तो वो लोगों के सामने दिखाए कि हाँ मैंने गलती की है, उसको ओन करे। और जो अगर ठीक है तो वो भी सामने नज़र आता है। इस बंदी को मैंने ना बहुत अर्ली टाइम पर पहचान लिया था कि ये कितनी बड़ी मुनाफिक औरत है। जो इंसान अपनी ज़बान का ना होना तो उस इंसान का कभी भी ना भरोसा नहीं किया जाता। फिर मौला कायनात अली अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया है कि देखो भाई, मुनाफिक से दूर हो। तो मुनाफिकों से ना इंसान को दूर रहना चाहिए, बच के रहना चाहिए। फिर आप कहेंगे कि अगर मुनाफिकों से बचना चाहिए तो आज का व्लॉग किस खुशी में बनाया जा रहा है। देखिए जी, पब्लिक डिमांड, बहुत सारे जानने वाले मैसेजेस कर रहे थे कि भाई आप भी इनके ऊपर बनाएं। देखें अभी इन्होंने अपनी शादी के ऊपर क्या क्या नहीं किया, क्या किया। तो मैं आपके साथ पूरी की पूरी स्टोरी भी आज शेयर करूंगी कि इससे मेरा ताल्लुक़ कैसे हुआ था, इसको मैं कैसे जानती हूँ और मैंने इसको कैसे, इसकी असलियत पहचान ली थी बहुत शुरू के टाइम में। आपको याद होगा कि दुआ ज़हरा केस हुआ था, जो कराची की एक लड़की थी जो कि मिसिंग हो गई थी, अगवा हो गई थी, और उसके बाद वो लाहौर में नज़र आती शादी करके, और बहुत लंबा एक सिलसिला चला था कि फिर उसको बाजियाब कराया जाता है। उसके ऊपर सबने व्लॉग बनाए थे, लाहौर के भी बहुत सारे लोग थे, कराची के भी बहुत सारे साफ़ी लोग थे, सब मिल के व्लॉग्स बना रहे थे। और मेरे ख्याल में एक बहुत अच्छा काम किया था सबने, जिन्होंने भी उन दुखी माँ बाप का साथ दिया। और आज वो बच्ची उनके चुंगल से निकल के, उन अगवाकारों के चुंगल से निकल कर अपने माँ बाप के साथ है। तो मैं समझती हूँ अगर मैंने अपनी ज़िंदगी में अब तक कोई अच्छा काम किया ना, तो ये काम मेरी ज़िंदगी में सबसे अच्छा है कि एक ऐसी मासूम छोटी लड़की को हम लोगों ने बाजियाब करवाया। और कोई ना कोई मेरा छोटा सा ही हिस्सा होगा। अगर मैंने कहीं पर भी 1% भी काम किया तो अल्लाह पाक मुझे उसकी जज़ा देंगे। मगर इसमें बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने बहुत बड़े बड़े काम किए। अच्छा, जहाँ पे अच्छे काम हो रहे थे वहाँ पर बहुत ही बुरे काम भी हो रहे थे। मतलब कि वहाँ पर एक जुनैरा माहम थी, जिसको सभी जानते हैं, जो कि दुआ ज़हरा केस के अंदर बड़ी पेश रही। और उस बंदी ने जो माँ बाप के ऊपर कहते हैं ना सीखे, उसके दिलों में ना गाड़ने की हरकत नहीं की। मतलब इतना कुछ उस औरत ने किया उन माँ बाप के साथ। वो लाहौर से थी और उसके साथ उसके 3-4 मुस्टंडे नुमा सहाफ़ी भी थे। और ये सारा डोला मिलके माँ बाप की क्रिटिसिज्म करते थे, उनके करैक्टर पे बात करते थे, बच्ची के ऊपर बात की उन्होंने। उसी दौरान जब मैं भी व्लॉग्स बना रही थी, तब डॉक्टर नबीहा मुझसे मिली। और डॉक्टर नबीहा ने जो है ना मुझे मैसेज किया और मुझे कॉल की व्हाट्सएप के ऊपर। और उन्होंने कहा कि देखें, मैं भी जानती हूँ जुनैरा माहम को, मेरा ताल्लुक़ रह चुका है, आप प्लीज़ मुझे अपनी लाइफ में लें। मैं इसका सारा पोल पट्टी खोलूँगी कि कैसी औरत है, ये कैसी वाहियात है, इसने मेरी शादीशुदा ज़िंदगी बर्बाद की, इसने मेरी शादी ख़राब करवाई। मतलब बहुत कुछ था। तो मुझे यकीन आ गया कि शायद वाकई ये सहाफ़ी थी, शायद किसी छोटे मोटे चैनल पर ये काम कर रही थी। तो मैंने इनके साथ लाइव सेशन भी किए। पहले व्हाट्सएप पे भी काफ़ी दिनों बाद होती थी, फिर मैंने कहा ठीक है फिर हम लोग लाइव रखते हैं। और फिर मैंने वो लाइव इनके साथ की, तो जिसके अंदर इन्होंने बाकायदा तौर पर जुनैरा माहम के ऊपर बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात लगाए कि जुनैरा माहम ने इनकी जो पहली शादी ख़राब हुई थी, पहली शादी जब हो रही थी, और इन्होंने उस जो इनके पहले शौहर थे वो और ये साथ ही कहीं ऑफिस वगैरह में मिले, वहीं पर जुनैरा माहम भी काम करती थी। तो जुनैरा माहम ने जो है वो उसकी शादी ख़राब कराने की, उसके ऊपर डोरे डालने की और इसके शौहर को बदगुमान करने की बहुत ज़्यादा कोशिश की। और बादअज़ां शायद तलाक हो गई या डिवोर्स हो गई, कोई ये मामला इनका हुआ था, क्योंकि इन्होंने कभी भी सही बात की नहीं। आज कहती थी कि डिवोर्स हो गई, दूसरे दिन कहती थी कि तलाक हो गई। तो जिस इंसान को पता ही ना हो कि उसकी शादी की तलाक ख़त्म कैसे हुई, तो फिर उसका क्या भरोसा। अब ये यहाँ पर उन्होंने सारा कुछ कह दिया। और उसके बाद ये सडनली मैंने देखा कि 1 से 2 दिन के बाद ये किसी और चैनल पर, जो कि जुनैरा माहम के चमचे थे, वहाँ बैठी हुई सुनैरा माहम के कसीदे गा रही थी, उनकी तारीफ़ें कर रही थी, उनके साथ मिल गई। और ये हमारे को बुरा भला कह रही थी, जो कराची में लोग उस बच्ची के खिलाफ, उस बच्ची के साथ काम कर रहे थे, उनके खिलाफ खड़ी हो गई।
تو پھر مجھے اتنی کوئی حیرت ہوئی کہ یہ انسان کسی بھی طور پہ بات کرنے کے لائق نہیں. اور جب میں نے ان کو فون کیا, میسج کیا کہ بہن تم کل کیا تم مجھے اسٹیٹمنٹ دے کر گئی تھی, آج تم زنیرہ مام کی تعریفیں کر رہی ہو, ادھر بچی کے ماں باپ کی برائیاں کر رہی, تو اس نے مجھے بلاک کر دیا. تو میں سمجھ گئی کہ یہ ہے رانگ نمبر, یہ ایک نمبر کی جو ہے وہ بس وائرل ہونے کے لیے کچھ بھی کرے گی. اس کو وائرل ہونا تھا اور اس طرح سے اس نے چھوٹے چھوٹے جتنے بھی جو بھی پلیٹ فارم اس کو ملتا تھا وہاں پر جاتی تھی اور کچھ بھی کہتی تھی, سب جھوٹ تھا. مطلب اس کو وائرل ہونا تو, اور یہ کرے گی, ہر طرح کا کام کرے گی. پھر جب اس نے مولا علی والے ٹک ٹاکرز بنانا شروع کیے اور اس کے اندر یہ وائرل ہو گئی, تو لوگوں کو لگا کہ شاید یہ اتنی دیندار عورت ہے کہ جو یہ منہ سے بول رہی ہے تو شاید یہ ایسی ہی ہوگی. بٹ اب یقین کرو, جو انسان مولا کا نام لیتا ہے, خدا کا نام لیتا ہے, اتنی اچھائی بانٹ رہا, اب اس کا اپنا گیٹ اپ دیکھیں نا, فل میک اپ کے اندر, فل لگژری, بال وال بالکل مردوں کو جو ہے اپنی طرف اٹریکٹ کرنے والا ہے, اس نے پورا گیٹ اپ کر کے اب یہ یہاں پر دین کا درس دے رہی ہے. اور جو دین اس سے لے رہے ہیں, مجھے تو ان پہ تحفے کہ آپ دین کس سے لے رہے ہیں, دین سکھانے کے لیے کہ ایسی عورتیں رہ گئی ہیں, نہیں. تو یہ بات اس لیے میں اس ٹائم پہ مجھے بہت لوگوں نے میسج کیا کہ آپ کریں نا, آپ بتائیں, دیکھیں اب وائرل ہو گئی, آپ کو اس کی حقیقت پتہ ہے, آپ بتائیں نا. تو میں نے کہا نہیں بھائی دیکھو, میں کسی کو بھی ایکسپوز کرنے کے لیے نہیں بیٹھی ہوں, جو ہوگا معاملہ اللہ خود اس سے نمٹ لے گا. آج وہی لوگ جو اس کو فالو کر رہے تھے, آپ میں سے بہت سارے لوگ جو اس کو شاید کہیں نہ کہیں پسند کرتے تھے کہ یار یہ کتنی اچھی اچھی باتیں کرتی ہے اور کتنے اسٹیٹس پر اس کی چیزیں شیئر ہوتی ہے, آج اس نے اپنی شادی پر یہ بات ظاہر کر دی کہ کتنی بڑی منافق عورت تھی کہ یہ باتیں کرتی تھی, جہیز نہ لو, جہیز لعنت ہے, ماں باپ پہ برڈن مت ڈالو, شادی میں یہ مت کرو, وہ نہ کرو. آج اس نے اپنی شادی کے اوپر سارا اپنا پچھلا کرتوت کھول کے رکھ دیا, اور جو اس کی آڈینس تھی نا, جو اس کو شاید لائک کرتی تھی, پسند کرتی تھی, ان کے سامنے آج یہ خود ہی ایکسپوز ہو گئی. دیکھیں نا, منافقت کتنی دیر چھپے گی, کبھی بھی نہیں چھپتی, نہ اچھائی چھپتی ہے نہ برائی چھپتی ہے. آپ مولا علی کا وہ قول بھی بڑا زبردست ہے, مجھے بار بار یاد آ رہا ہے کہ پوری دنیا تمہیں برا سمجھو اور تم اچھا کر رہے ہو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے کہ اس کے ساتھ تم برے کام کر رہے ہو اور پوری دنیا تمہیں اچھا سمجھے. تو ایسے انسان کو خدا پسند نہیں کرتی. بہت 16 آنے ایسی بات ہے نا کہ کہیں نہ کہیں آشکار ہو جاتا ہے انسان, اگر برا بھی ہے نا تو اللہ تعالیٰ اس کو رسوا کر دیتے. تو اس عورت نے خدا اور دین کے نام پر اپنے آپ کو وائرل کرایا, اور آج اس نے جو کام کیے نا وائرل ہونے کے لیے, مطلب اپنے چھوٹے چھوٹے زیورات جو شاید آرٹیفیشیل ہی ہوں, اس نے کہہ دیا 1.5-2 کروڑ کا ہے, ہمیں بھی پتہ چل گیا, وائرل ہو گئی چیز. اپنے جو جوڑا جو اس نے 60-70 ہزار کا بھی لیا, شاید منگے کا ہی ہو, کسی سے اسپانسرشپ پر لیا, بٹ وائرل ہو گئے 1.5 کروڑ کا کہہ کر. آج اپنے شوہر کے سسر کو, یعنی اپنے سسر کو یہ سونے کا گفٹ دے رہی ہے, اپنی ساس کو کیمرے کے سامنے جھمکے دے رہی ہے دکھا دکھا کے. اور یہ ساری چیزیں کیا ہیں, یہ سب ریاکاری ہے. اس کو دیکھتے ہوئے ابھی مشی خان کا آیا تھا کہ مشی خان نے کبھی جو خواتین لڑکیاں جو نہیں کرتے تھے کہ انفلوئنسر ہوتے ہیں, ان کی بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے, ان کو بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں اور اس چیز کو پھر فالو کر رہے ہوتے ہیں. نہیں تو اپنی شوہروں سے, اپنی بیگمات سے ایکسپیکٹیشن شروع کر دیتے کہ یار ہمیں بھی یہی سب کرنا ہے. تو یہ ایک ایسا کلچر انٹروڈیوس کرا رہی ہے کہ اگر آپ نے شادی کی ہے تو آپ نے اپنے ساس سسر کو زیورات دینے سونے کے, اور جو بیچاری نہیں دے پائیں گی آپ ان کا سوچیں کیا ہوگا. تو اس طرح کے رانگ نمبر کو ہم نے خود ہی بلاک کرنا ہے, اور اس کا اب اصلی روپ سامنے آ گیا ہے, اور آپ لوگوں کی آنکھوں سے اب پٹی اتری ہے, میری تو بہت پہلے سے اتر چکی تھی. تو آپ لوگ کیا کہیں گے ضرور اپنے قیمتی آراء ضرور نیچے کامنٹ باکس میں بتائیے گا. اپنے رکھیے گا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.